अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं FCN न्यूज़। बढ़ते हैं आज की खास खबरों की तरफ। आप देख रहे हैं FCN न्यूज़। आई खबर शामिल करते हैं मैनचेस्टर से। फारूक अहमद चीमा का कहना है कि कादिर जिलानी इस्लामिक सेंटर मैनचेस्टर के मावनीन में से दो अफराद मोहतरम हाजी उस्ताद मोहम्मद सफदर साहब और हाजी शब्बीर साहब को उम्रा मुबारक की अदायगी करने की खुशी में फूलों के हार मुबारकबाद पेश की गई। इसमें साहबजादा हजरत अलामा अहमद वकार बेग कादरी साहब, साहबजादा हाफिज मोहम्मद नुमान ताहिर कादरी साहब, पाकिस्तान से तशरीफ लाए हुए हजरत अलामा हुबैब ज़ियाई साहब, कारी मोहम्मद एजाज चिश्ती साहब, हाफिज इमरान रजा गोलवी, सूफी मोहम्मद तारिक और चौधरी नसीर साहिबारी साहब के अलावा कादरी जलानिया इस्लामिक सेंटर के वॉलंटियर्स और नमाजियों की इर्तदाद ने हाजी मोहम्मद उस्ताद सफदर हाजी शब्बीर साहब को फूलों के हार पहनाए और मुबारकबाद पेश की। फारूक अहमद चीमा, FCN न्यूज़, UK मैनचेस्टर। आए आपको लेकर चलते हैं बकिया रिपोर्ट की तरफ। اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم يا اله العالمين اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے پہلے اللہ ہم سب کو زیارت حرمین شریفین طیبین کرنے کی توفیق عطا فرما یا اله العالمین قبلہ جو دو احباب زیارت حرمین شریفین سے ہو کر آئے یا اللہ ان کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ ان کا عمرہ شریف ادا کرنا ان کا زیارات کرنا اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما یا اللہ جتنے بھی احباب یہاں موجود ہیں ہم سب کو اپنا گھر دیکھنے اور اپنے محبوب کے در کی حاضری نصیب فرما یا اللہ ہم سب